अस्सलामुअलैकुम ग्यानो कतन को मातवाई परीश खान तासो गोरे पखैर पख्तूनख्वा पहम बश्तो वन मन ग्यानो कतन को एज यूजुअल ना सिर्फ परीश बल्कि मुझे पूरा टीम तासो पर खिदमत के सहर वक्ती हाजिर यू जखो वक्ती ज़िक्र आज़म चज़म तासो चकम दा माई वनी में घंटे साता अगर डेर मज़ेदार तेरसी और लाइक तासो हम एंटरटेन सो लग मुझे हम एंटरटेन सो नन मा मूड डेर खदा अगर रीज़न से तासो बच्चे नन दे मूड वाले खदा से खो लगे आल मरई खराब था और दा मरई को तकरीबन दरे चलो रफ्तो हम दा का सेदा पता न सवाल ने टिकी जी आई थिंक सो मौसम ने लास्ट चकम दा गर्मी सॉरी एलर्जी स्टार्ट शवा ज़िक्र चे मौसम यखनी डेरा खुश्क दा डेरा ख़तरनाक यखनी दा बारानू न की दिल न खैर खो पंग न रासे लज लज बूंदा बांदी सरेद इस्लामाबाद चे वक्फे सर बूंदा बांदी कीजी नो आगे लला सा लगदा चिकम दा डस्ट मस्ट पहिनो आगा बचिकम दिया रो वाला कमीजी और सर बदासी वशी चे मतलब अगर कमी बीमारी मोस्टली खलको दा टुखे दा चेस्ट इन्फेक्शन चिकम दा डेर ज़्यादा ले मरई मसले हम डेर ज़्यादा इसलिए एलर्जी प्रॉब्लम हम डेर ज़्यादा से वो नो ओस बा बरानो सिलसिला जारी और सारी और दे सर बदा वशी चे डेफिनेटली बरानो सरबा दा ज़िक्र चे हर तरफ बा दा वने शने सर सब्जा च कम दूड़ो च डके प्रते अब हम खुलाओ सी हर शे मज़ेदार तहकारी ओस बसर्दिगान वाल असल च कम खोंदा आगराजी ज़िक्र चे ओस पूरी कम यखनियानी वे आगा डेर खुश की खोंदा यखनी वा खोन देना वाला कसरे बहार होता के हम प्रॉब्लम वम के नसीदल चनजल पाजल कार करो के हम प्रॉब्लम ज़िक्र चे यखनी डेर ज़्यादा अजीबा अजीबा खोंदे अडू को तरगड़ी दा नो ओस चक मदा यखनी दा चक बराउ ना वश नो डेफिनेटली नो अगे न पसबा हालात मज़ेदार सी मौसम ब मज़ेदार सी खल्क वाल चकम दा मूड ब हम मज़ेदार सी अबल गानो कतन को बला खुश खबर दा चे मरी चे बर्फबारी सिलसिला जारी सला ऐसे मुँह सीधा कहते हो मतलब जगह चिकी दिसंबर एंड के कीजिए हो दा पे आई थिंक सो दा बर्फबारी हम लग लेट शुआ हो मरी चे चिकम दा बर्फबारी स्टार्ट ला बल गानो कतन को खबर हो कमा ओवरऑल कज़ खबर हो कमा नो मुख्तलिफ इलाकों तासो मौसम हालात दरकमा चिकम द वेदर अपडेट थी दरकमा मुल्क चिकम द बेशतर इलाकों चे मतलब ज़ाहिरी खबरदार सर्दी इम्कानात हमस्ता धुंध इम्कानात हमस्ता हो गिलगित बल्तिस्तान बलाए खैबर पख्तूनख्वा कश्मीर और दिची गिरद नवाचे पहाड़ी इलाकों चे बरान बहमी और वरसरा पगरून मांदे बा बर्फबारी हमी बलगरा गुतन को पोटोहार रीजन चे चिकम सबहार वक्त के बूंदाबांदी शवे व दिन अलावा चिकम द पंजाब चंद मैदानी इलाकों चे और सिंध बलाई इलाकों चे चिकम द दरमियानी धुंध और दा चकम दा यखनी बमदा से जारी गानो कतन को खुशहाली खबरदार चे मरी चे बर्फबारी वसला नो डेफिनेटली चे मरी चे बर्फबारी वसी नचोसी नागदा फायदा ही चे बिया एबटाबाद स्ले इस्लामाबाद स्ले मरी इर्द गिर्द चकम चोर हमदा कलीदी जयान दी अहो के मौसम बेहतर ही और बारून सिलसिला हम जारी खैर एनी हाउ गानो कतन को प्रोग्राम शुरुआत पकोमा डायरेक्ट मज़ा मज़की प्लस डे टाइम मज़की वल्ला खल मज़ा लास्ट फ्राइडे के मंडे ज़की माना डेर खपश चिमा वाला टाइम तास टोल वाखल माता बे टाइम न रखो और डेर ज़्यादा गुस्सा हो दस गुस्सा ला कमरे तक ना दा गोल ऐसी लुगी रहो और खैर माँ खानदान बन के तो गरीब खपा और डेर ज़्यादा एनी हाउ गानो कतन को वज़म ज़कीता हर कले वर्तवाई माँ गुड मॉर्निंग वर्तवाई माँ अस्सलामुअलैकुम ज़की बखैर पख्तूनख्वा से हर कले दर तवाई माल चरंगे ज़की वालेकुम सलाम परिशे जड़ खस्ता माशाल्लाह खैम लोगों तबियत बीमार है खला तासो पता न मौसम बदल शो बारान सा नूर अल रहमत बारान स्टार्ट शो माशाल्लाह आगे सारा कम वेदर कम सूरत हाल डेर ज़बरदस्त शो हा कम तासो कम खबर को खुश किया वाले सारा हा कम खुश मौसम आ लोगों ने खशवा कम डस्ट मस्ट गम बिखिल रशवा बल एनी हाउ हमेशा परिशे जो खबर को नन मंडे मॉर्निंग दा डेर ज़बरदस्त प्लेजर मॉर्निंग दा माशाल्लाह खस्ता और खस्ता कलर छोड़े दे बल तुम खस्ता हेयर स्टाइल जोड़ कर अच्छा दा हेयर स्टाइल को जोड़ कर खस्ता को गारे दा कम दा कलर छोड़े अच्छा डिजाइनर दे सनुम दे चतना पैदा भी चतना जवालम बा बिल्कुल ज़की एज यूजुअल मा प कपड़ों माने ढेर ज़्यादा मेहनत को ज चकला पखपला हम खलम नो डेफिनेटली से ढेर गर्जम पस कपड़ों पस जय पर जय हर दुकान माने गर्जम से खशई और रीजनेबल प्राइस की नो ज़्यादा वाखलमा नो दा चकम ब्रांड दा हिमायल ब्रांड दा दीदी चिकम दा आउटलेट ता आगा दे वक्ता राइट नाउ आई8 मरकज के दा और बल गानो कतन को दे मनता सुदा ले से सुगोरो दे मन कड़ाईम शबेदा और दाड़े ख प्राइस के दी
نو دا همایل برانډ والا دا او دې ته لږ ډارکش ریډش میرون ورته وایي نو ځکه تا خوښ شوی دا ډریس بالکل پریشه جی خامخا زما دا بیس اصل کلر زما ډیر خو دا زما سپیشلی فیوریټ کلر دی کم ډارک ریډش کم ریډ کلر دی تاسو یادګار ډیر مزدار دی او سکرین باندې تاسو ماشاءالله خسته ښکار په دې کلر کې او بل اني هاو ماشاءالله پریشه نن زما کوشش څنګه موسم بدل شو بارانو سلسله سٹارټ دی بل تاسو مریخ هم خبرو کوم مریخ هم وارو وریږي ډیر نره وځي وای نره باران دی هغه مریږي نره واره کیږي تل ډیر مزدار موسم دی خامخا ان شاء الله کوشش وکړو چکر بچرته الله مرګ ته چکر وکنه خیر اني هاو موږ نن چې ما پخلې کې یو نیکسټ زما کوشش تاسو لپاره نوې ریسپې انټروډیوس کوم او اسمه چاو همیشه خبرو کوم چاو ټي وي ان کړ دې زر کپ مثلا ور زما ریسپې ځان سره نوٹ کې نن ما سره کم شمه پخلې کې نن کم ډیش جوړم هغه یو ډیفرنٹ سټایل کې جوړیږي تاسو خامخا کور کا ټرایو کې اور همیشه خبر کوم همیشه چاو ټي وي ان کړ دې زر کپ مثلا والے زما د ریسپې ځان سره نوٹ کې نن شمه پخلې کې د نن زه پخلې کوم هغه د پیپر مټن کړای دا ډېر زبردست یونیک سټایل کې جوړیږي پیپر خو ته کاغذ پیپر نه پریشه دا بیسیکلی بلیک پیپر مټن کړای دا تاسو خامخا کور کې ټرایو کې او د دې کې دومره مثالی د دومره سپایسی نه لیټل بیټ لغون د معمولی سپایسی وي څوک ډېر زیات سپایسی خو خیز مطلب زیات مثاله پکې سپایسی اصلا موږ پاکستانی کم ټیسټ برډ دی او ډېر زیات سپایسی خو خی هغه ځان د سپایسی سیوا کول شي ځکه ماته خپل نون سپایسی ماته ډېر ځخ وخت دی ولې د دې کم خپل کم فلیور کم جوړیږي هغه نون سپایسی ډېر مزدار دی او تاسو خامخا کور کې ټرایو کې ټول اړومبه کم خبرو کوم ټول امپورټډ کم خبر ده لیمن جوس د کې ډېر اهم کار دی او لیمن سره خبرو کوم لیمن اسه موږ ډیلی روټین کې خامخا تاسو کور کې استعمالي لیمن کې خبرو کوم د لیمن تاسو سټمک لپاره ډېر زبردست مفید دی هضم لپاره ډېر ښه دی بل تاسو سکین والي سره خبرو کوم سکین لپاره ډېر مفید دی د خپل مساج وکړي د لیمن سره د دې کوم سکین اګنیس دی چې بده کیل مسید د سره ختميږي او بل او چا اکثر موږ پریشه خبر کوم لیمن ډېر موږ ډیلی روټین کې خامخا استعمال پکار دی ډیهایډریشن کنټرول کوي دا بل چا بي پي سم مسله دی داخله لپاره ډېر مفید دی او د چا ډایبټیز سم مسله دا داخله لپاره ډېر مفید دی او اني هاو اکثر خلکو وي موږ وزن نه کمی ریسیپی په لنه راځي کوله بیا وته خپای را نه شورت تک بل ګان سٹارټ سیریس بل اوسه که خیر پر څه کوم کله پخلو کوم کنه خامو لغون د وایمنس پکار ده کنه خیر اني هاو بل دا خو لیمن ډېر زیات فائدې دي نور ډېر زیات فائدې دي خیر او رابط بل خبره کوم نن ما سره شمه پخلې کې کوم مثالي استعمالي کې فرست اف اول هغه به انټروډیوس کوم دله پکار موږ پکار دی یو کیلو موږ مټن پکار دی هاف ټی سپون سالن مساله پکار دا حسب ذائقہ مالګه پکار دا یو ټیبل سپون سپیشل لیمن جوس دا پکار دی یو ټیبل سپون بلیک پیپر دا پکار دی هاف ټی سپون زیرا پکار ثابت زیرا دا پکار دی هاف ټی سپون چکن ټیسټ وړل با چکن پاوډر پکار دی هاف ټی سپون کرش چلی دا پکار دی او د دې بغا سپیشل خبر کوم د دې ګریوی لپاره د دې ذایقې جوړول لپاره نیم سر موږ ټماټر پکار دی ټول اړومې خبر کوم هاف ټی سپون اوګا هاف ټی سپون جنجر دا د ټیسټ بډ د ټیسټ جوړول پکار دی شین مرچ کې پودینا او شملا مرچ د دې دا ډریسینګ دی او لیمن د دې ډریسینګ استعمالي کی اني هاو پریشه خبر کوم د دې کم طریقې کار ډیفرنٹ سټایل کې جوړیږي با اول موږ وسو کو با چې موږ کوکینګ اویل والو با میډیم فلیم باندې با ګرم بکو څنګه زموږ اویل ګرم شي اگر پاس وګا سون چوپ کو د کې واچو با او لغون ته لایټ براون کو با څنګه لایټ براون شي د کم فلیور به جوړ شي اگر پاس دا کم مټن دی دا موږ سپیشل سرکې سره وینځو یا مال کې سره وینځو چا سره کور کې سرکې نه موږ مال کې سره وینځو باغ نه پاس د کې واچو با 25 منټ باندې فرائی کو با څنګه فرائی شي د هاف ډن بشي د کم خپل فلیور باغ مطلب لوګون ته سپیشل کم خبرو کوم د کم خپل فلیور دی موږ کوشش کوو میډیم فلیم باندې پخه کو څنګه پخه شي هاف ډن شي هغه نه پاس د اویل شمه کوکینګ اویل کې با سټین کو با سو باغ نه پاس با د کې 10 to 15 منټ بعد مزید فرائی کو با څنګه فرائی شي هغه بس ټماټر به چوپ کو با د کې واچو با څنګه چوپ کې واچو د ګریوی به جوړو د دې کم پیپر کم مټن کړای ګریوی دا هغه څنګه جوړیږي ډېر آسان طریقه دا اول موږ شمه کوکینګ اویل والو با میډیم فلیم باندې موږ ګرم کو څنګه اویل ګرم شي هغه پاس وګا سون چوپ کو د کې واچو با به ټماټر باندې پیس به جوړ کې کېدو هغه پاس با فرائی کو با څنګه فرائی شي اټس مین د دې کم سپیشل کم ټماټر کم خپل وو دي د کې نور د کې وو نه استعمالي کوشش کوي د کې وو کې وانه چي ولی د خپل کم ټماټر کم وو دي د دې ګریوی د کې جوړیږي با څنګه د ګریوی تیار شي اویل اټس مین بر راشي کټول کې مثال د کې اډ وکو 10 to 15 منټ بعد فرائی کو با څنګه فرائی شي ګریوی تیار وي هغه بس هغه پر زموږ
بټن کم کړای د پرشي د موږ بخنه هاف ډن کړي وي څنګه ډن شي زموږ قریبي تیار به دي کې اډ وکړو او 10 to 15 منټ مزید به فرای کوو څنګه فرای شي زموږ کړي ورډي به شي هغه بس موږ ګارنش وکړو ګارنش په موږ ډیش آوټ وکړو پرشي خاجي ثانک یو سو مچ زکی او دا مزدار ریسیپی ما تخای غړم کتن کو یقینا تاسو به کور کې لازمی ټریک غړم کتن کو پروګرام چې وخت شوه دا یو وړې شان د میوال د مینه واپس راځو تاسو لپاره سرپرایزز هم دي ملمانه هم دي تاسو لایف کالز به مخلو موسم هم ډیر مزیدار دنن نو ګران کتن کو چرته بل په لمه صرف او صرف مو سره اوسه जी ग्रानो कतन को उम्मीद दरम तासु बखयो मिजाजुन मुखयो तलबे तास्ता बखैर पख्तूनख्वा चे हर कले वायमा ग्रानो कतन को इलेक्शन रजे रवानी दी और डेर चकम दा खुशहाली खबर दाम दा चे हर तरफ ना को गुरु नो इलेक्शन चे अवल वीली की दो चे फलान के बहिसा खली फलान के बना खली खो ओस चकम दा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाला डेर खलको तहम कागजात चकम नामजदगी दा आगाए कबूल कर नो डेफिनेटली आगा हम इलेक्शन से कम्पीट कई और इलेक्शन हालात तास्तो पता से गर्मा गर्मी स्टार्ट अशवा से चरंग वरजे कमीजी नो हालात कम द नोर हम यू नो सीरियस कीजी एंड एनी हाउ ज़ुख़ब वोट हर कौन तास्तो हम पकार चे हर कस खपल वोट ज़ाया कई न हर कस खपल वोट लाजमी वर कई पर बशम ज़की पला ज़कीर व मत को खुतास मत कॉल कवले शो दे वक्ता और दार तो से बदा पेरा वोट चाहत वर को और वोट पर वर को न बे वर को तो तासो लाइव कॉल तो से इंतजार को जक दा सेगमेंट सिर्फ और सिर्फ मातासो परा जुदा कड़च यार नन मुझ खबर ग्राम को सर खबर को नदार तो हुआ चे वोट पर चाहत वर को कम पॉलिटिकल पार्टी सपोर्ट को और सरदार तो आयो चे वोट पर वर को और कन बे वर को एनी हाउ ज़की न पता को तो ज़की दर तो हुआ चे तो कम पॉलिटिकल पार्टी सपोर्ट के ख्याल कवा करने से दस गुजारा हाल बेरा कर कवा ना खैर परिशे जमा हो डेर टोल पार्टियां माला पाला टोल ग्रांड दी इवन के पीटीआई नून लीग या पेपर्स पार्टी का ना कम पार्टी मुंगला पकार दे हर जवम चा खा कानूनी चा मुंगला मुल्क पर जमो मुल्क पर कम पार्टी खूब बेहतर दा मुंग अगले सपोर्ट को बा इवन के नून लीग पेपर्स पार्टी पीटीआई कम पार्टी बना मुंगला पकार दे मुल्क पर जम स्पेशल खबरों कम जो जमा पर्सन का परिचय का ओपिनियन दे ना जमा दा ओपिनियन दे कम मुल्क हालात कम रवान दी ना पदे बने खालों दे रना बबाशम बोले न तो तब सरामा के बाद वोट बचाता वर के खुदाया पाक जमात अफसर है कई वोट बचाता वर के वोट कम बबड़ी का जमा चा किलिश नून लीग लेवर कम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सपोर्ट कवे खदार तो हुआ चे वोट पावर कवे दास रिश्ते मॉर्निंग शो के वलाड़े वोट ते पातशी ना परिचय खामा से पता लगी तो खपल रेसिपी खपल दिमाग کې نه ولي چې تا वोट شوی بیا وسکه نه خبرې چې خامخا به خپل ووټ لپاره زه چرته مزه خپل ځان لپاره سپیشل لپاره چوټي به ټولو خیر زموږ چوټي به نه ولی زموږ مورنینګ شو به او کم موټ کم سلسله کم روان به د باندې خسه خبرم کیږي به ټولو خامخا په تفسیر به کوله نه کنه پرې چې خبر کوم ته چاله ووټ ورکې زه چاله ووټ ورکې او دا خډيره پټه خبره تکوم زاغه پارټي ته ووټ کو چې دی وخت پاکستان حق چې بهتر ده اوس خلکو ته بخا پته لګیدلی چې چاته ووټ کوونه غواړم زم چې هغه پارټي چې کوم پاکستان چې دی وخت پاکستان حق چې پاکستان عوام حواله سره एजुकेशन حواله سره हेल्थ حواله سره یا ओवरऑल पाकिस्तान عوام چې کوم دا نن سبا چې کوم دا بیسیک نیډز نه پوره کیږي هغه پارټي ته ووټ کو چې چوک عوام پر واقعي په صحیح بنیادو باندې کار کوونه غواړي नो तो पोशिश से सादा वोट रखो मां बिल्कुल परिचय से बिल्कुल पोशिश माशाल्लाह तासो दे खसा सोच दे मखफल मुल्क द पर मुल्क टोला पकार दे कि हम कम सो स्पेशल कम सोच दे पॉजिटिव माइंड पकार दे वाले द कम दे कम कानून रवान दे परिचय दा हो हर सड़े खपल पर्सनल राइट है दा हो खपल पर्सनल ओपिनियन में हर सड़े खबर गई जरा मार्केट दा हाल दा रिपोर्टर रहो ना अचानक मखामा करा लेके ना कोई आप किसको सपोर्ट करोगे ना मैंने मैं अच्छा था सपोर्ट किया माम دا تاسو خبر باندې اتفاق کوم کسا سپورټ ورکوبا چې ملک لپاره بهتر دي د قوم لپاره بهتر دي خاص سوچ لري خاص جذبه لري موږ هغه سپیشل هغه سپورټ هغه سپورټ کوبا بل موږ پکاسم پکار دي دا خپل کم حق راي پوزټیو سوچ باندې پکار دي اکثر خلک وو ازازګي ته چاته اکثر خلک پریشه
په ټیک ټاک باندې زه ګورم کنه دومره خسته سوشل کیمپینګ روان دی زه اکثر ګورم نون لیگ هغه روان دی پی ټی آی روان ده پیپلز پارټي روان ده مولانا فضل الرحمن جماعت اسلامي روان ده ټول پارټیانو سپیشل هغه روان غونډه روانې کنه ډېر زبردست او بل دومره خسته ملي نغمه غانې او دومره خسته سندره ګورم کنه هر پارټي خپل یو غانا لګولې کنه او ډیفرنٹ پیپلز پارټي خپل غانا لګولې ده نون لیگ خپل سندره لګولې دي او بل خبرو کوم سپیشلی کوم جماعت اسلامي خپل سندره لګولې ده هر سړی کله ګورم لاهور کې جلسې کې کله ګورم بلتان کې جلسې روان دي کله ګورم سالکوټ کې جلسې روان دي ایون پیپلز پارټي ټول غونډه روان جلسه ګور بل کار نشته ګور دې کا خبر کیمپینګ ډېر زبردست روان دي ایون کې پی کې والم یا پنجاب والم سندھ والم بلوچستان والم ټول په صوبو کې ډېر زبردست یو ګیمي سلسله روان ده کنه بالکل جی تھینک یو سو مچ دا ریپورټینګ بارا خوشاله اوسئ تا ډیفرنٹ ایریاز دا ما ته ریپورټینګ سٹارټ کړی چې پلان کې چې دا جلسه دا او دا جلوسونه روان دي خیر نه ګران کو تنکو تاسو کالز ما مخالم دی وخت کالز بار بار روان خو زکی ویل چې دا ما خبره مکمل کیږي اني یو ګران کو تنکو خبره کو همیشه موږ دا صحت حواله سره اوس هم خبرو چې کوم پولیټیکل پارټي عوام چې کوم د هیلث حواله سره یا صحت حواله سره خبرې کوي یا هغه هیلث پارا ایجوکیشن پارا کوشش کوي ډیفینیټلی هغه پارټي موږ سپورټ کوو نو رائټ ناو لګ را بشو هیلث حواله سره اگر گتن کو ویل کیږي چې جان ہے تو جهان ہے نو ډیفینیټلی د کی حقیقت نشتا هغه خلکو نه پته کو چې خدا نه خواسته چې غټه بیماری سي یا خدا نه خواسته خپای خوشي یا خدا نه خواسته لاس کټ سي یا خدا نه خواسته بینایی لړ شي نو انسان ته پوره دنیا چې کوم ده مکمل نه ښکاري هر زندگی مطلب زموږ چې زندگی ورته ادوره ښکاري نو نن چې کوم د هیلث حواله سره سپیشلی مور خپل ځان خپل سنگر لیکس کولای سو یوازې کې کور کې پکور چھت باندې یا اخوا دی خوا خپل ځان ته ټایم څنګه ورکولای شو په دې حواله سره نن موږ پروګرام کې یو ګیسټ دعوت وکړه د موږ ډیره درنه ملمنه ده ګرانو کتونکو رائټ ناو ما سره د ډاکټر فاطمه زور آنلاین یوگا انسټرکټر ده راځي چې هغه ته هر کله وایو ستړي مسي ورته وایو السلام علیکم ڈاکٹر فاطمہ وعلیکم السلام کیسی ہیں آپ الحمدللہ طبیعت مزاج سب بہتر ہے الحمدللہ یوگا سے سب بیسٹ ہے یوگا سے سب بیسٹ ہے یہ بہت اچھی بات ہے میں بھی ابھی ناظرین کو یہ بتا رہی تھی کہ موسٹلی ہمارے پاس ایکسرسائز کا ٹائم نہیں ہوتا جم جانے کا ٹائم نہیں ہوتا اسپیشلی جو ہماری بہنیں ہیں یا جو اس وقت میری امائیں ہمیں دیکھ رہی ہیں یا میری دوستیں مجھے دیکھ رہی ہیں نو ان کا یہ ہوتا ہے کہ ایکچولی مطلب ٹائم نکالنا مشکل ہے بچے ہیں بھاگ دوڑ ہے تو یوگا تو ایک ایسی چیز ہے کہ آپ اپنے لیے اگر آدھا گھنٹہ بھی نکال لیں تو آپ بڑا ایزیلی کر سکتے ہیں ہاں بالکل ایزی ہے لیکن دیکھیں 24 آورس دن اور رات میں 1 گھنٹہ تو خاتون اپنے لیے نکال سکتی ہے چاہے وہ اسٹوڈنٹ ہے چاہے وہ ورکنگ آورز میں ہے ہمارے آفیسز میں ہیں تو یوگا تو ایسی چیز ہے کہ آپ اس کو ایک پارٹ آف لائف بنا لیں ایگزیکٹلی ضروری نہیں آپ پارک میں جائیں ضروری نہیں آپ جم میں جائیں آپ گھر بیٹھ کے کر سکتے ہیں آپ چیئر پہ بیٹھ کے کر سکتے ہیں مطلب ایک ہیبٹ بنا لیں آپ یوگا کو اپنی صحیح ابھی جتنی اویئرنیس خیر تھوڑی بہت ہی ہوئی ہے لوگوں کو اتنی نہیں ہوئی ہے تو جتنی بڑھتی جائے گی لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوتی جائیں گی نہیں اب لڑکیاں بہت زیادہ کرتی ہیں ایون کہ یونیورسٹی لیول میں ہمارے جب میں ہاسٹل میں یونیورسٹی میں تھی تو اس ٹائم بھی لڑکیاں یوگ کے لیے ٹائم نکالتی تھیں اچھا فاطمہ پشتو آتی ہے آپ کو پشتو ہاں کچھ گزارا ہوتا ہے وہ کمنو گزارا ضروری ده ځکه ځان چې دا خبره کې پښتو کې خلکو ته ډیفینیټلی ما خوان ته به فایده ورشي ځکه چې ډېرې پښتنې غریبانې داسې دي چې بیک ټو بیک ماشومان پیدا کوي جزانې او هغه صحت هغه هیلث خیال څوک نه ساتي او موږ پښتنو کې داسې چې بس چار لارې کوه دا کوه نو ځان ته انسان ټایم نشي ورکولی نو فاطمه زه چې دا یوګا داسې ایکسرسایزز یا داسې قسمونه ورته وښیي چې سړی په کور کې ناستې خپلې کمرې کې ناستې هغه ایکسرسایز وکړي هغه یوګا ول پریکټس وکړي نو هغه ته لږ کو انسان منټلی انټرنلی لږ ریلیکس شي بالکل یو پہلا خبر خدا چې یوګا ایکسرسایز نه دی دا زموږ یو لایف طریقه ده چې څنګه مونږ لکه لایف به خپل ژوند به تیرو کنه جی بالکل دې کې زموږ بریدینګ ده دې کې زموږ مدراز دي دې کې زموږ لکه یوگ کو کنه خلک خو چې ایکسرسایز ده خدا ایکسرسایز نه دا یو یوگ دی مطلب زندگی گزارنے کا ایک طریقہ ہے یوگا باندې بس څنګه لکه تیرو کنه هغه کې دا د یو غنټه خزه ځان ته ورکی ماشوم دی ځوان دی بډای دا یو غنټه بدن ته ورکی او یو کې پوسچرز وی
योगा हेल्थ باندې کار کوي کنه ضروري نه دی چې باډي لاس باندې به کار کوو یا بل خبردار اختیا چې منټل هیلث باندې نن کله زموږ ښځې چې کورونو کې بندي بهر نه وځي پرده ده پښتنو کې خو پرده شته کنه بالکل شته اسلامي هم دی خو کور کې ځان ته دی لکه منټل هیلث او منټل ریلیکسنګ ځان ته ورکړي بالکل هغه کې موږ آنلاین هم کوو تاسو آنلاین سیشنز هم ورکو بالکل کم ښځې چې غواړي موږ بهر نه وځو هغه د ما سره آنلاین وکړي نو تاسو سره اکسس څنګه وکړو فیسبوک په تھرو انسټا په تھرو یوټیوب په تھرو جی زما لکه شته دا ټیک ټاک کې مې دي کلاسز هم دي نمبر هم ورکوم ماشومانو ته تاسو څه کلاسز ورکوي چرته جیم وغیرہ کې نه جیم موږ جیم نه خوښو یوګا والے جیم نه خوښو نو چرته ورکو دا کلاسز بیا لکه آنلاین هغه خپل کور کې آنلاین مطلب اچھا صحیح زما لکه اورفه ماشومانو کنه لاهور کې 65 ماشومان دي خجي هغه ته ورکو سکولونو کې ډېر ضروری ده او بالکل د ضروری ځکه ده چې لکه ماشومتیا نه چې موږ شروع کو کنه یو پریکټیس یو شی نه هغه چې بنده ځوانم شي بوډام شي هغه یو عادت جوړ شي او بالکل داسې ده اچھا موستلی یوګا باره چې ویل کېږي چې لګ پیسفول ځای پکار دا لګ اوبو سره نږدې لګ داسې یو نو انوایرمنټ اکچولی ډېر زیات میټر کوي یا اوبو سره یا سرسبزي کېنا یا یوازې کې غرونو کېنا نو د کې کور کې مطلب پچت باندې نشي کولای بالکل کوي شو زم هغه راته چې کوم کور کې کولای چت کې کوي شو ماشومان د سټډي ته لاړ شي جمعه ته لاړ شي خزي کینی ځان ته میډیټیشن باندې کینی فوکس باندې کینی نو میډیټیشن کوم سٹارټ کو نو هغه به کور کې څنګه ده مطلب سٹارټ لکه خزي به آلتی پالتی بکینی یو طریقه د کیناستو کنه ځکه باندې او اسیم د کیناستو یو طریقه وي چې تاسو خپل باډي ته ریلیکس ورکې صحیح چې بیا تاسو میډیټیشن باندې کینه دا ودوانه غوتی بد سکی دے ټیک شو ادي کې به تاسو ټیک ټیک आवाज باوره سترګې په پټي کې خزي کو ماشومان دی او کو خزي دی کو زموږ سټوډنټ دی دی باندې فوکس کوي ها فوکس زکه بکو کنه ګوره تاسو ماسه دې کې خو ساوند نشته څه وی او که تاسو فوکس کې کنه خپل ماسه ټول دی باندې ولګای دې کې خپل یو بیټ غونته راځي هغه ځکه موږ وایو چې دا ضروري ده چې زموږ دماغ خبرې اترې هر وخت چلیږي بالکل تاسو به دا محسوس کړی وي جی بالکل چې موږ خبرې هر وخت چلیږي دماغ بالکل دسه دا هغه ته بار موږ وایو چې فوکس وکړئ لکه تاسو چې فوکس تاسو لکه مایند یو شی باندې لکه ولګي کنه پیس باندې صحیح هغه خلک نه وایي چې everything is possible love and war یا مونږ وایو چې لکه everything is okay ها جب هم ادا چې خپل دماغ ته بدا لکه فوکس ورکو کنه سوچ ورکو هر یو شی بیا اوکے دا خدا میډیټیشن کې راځي په دې باندې خبرې کو دوه درې بنور هم ډیسکس کو چې خلکو ته پته ولګي چې او سیوړ شه دماغ د مینه واپس راځي غړ کوتن کو د می ټایم وشو نو واپس راځو بیا ډاکټر فاطمه مونږ سره یې غونه بنور هم طریقار پته کو ځکه په لبا ورزه متا سو لایف کال زما خلما چرته بل په لمه صرف مونږ سره اوسه जी ग्रानो कतन को सलबे ताउस तब खैर पख्तूनख्वा चे परीशे हर कले वही ग्रानो कतन को डॉक्टर फातिमा मुंसर मौजूद है मुझे खबर तो सिलसिला रवाना बा खो फिलहाल जम चे जकीना रेसिपी लेज अपडेट वाखना न ब्या डायरेक्ट जो डॉक्टर फातिमा तराजमा जके सी डिस्कशन में डिटेल को न ब्या जकी पारा मा सर टाइम नहीं जके चे सेगमेंट में खत्म वली ब्या न जकी सर रेसिपी अपडेट तासो पला बिल्कुल परिजनन का जकम ज पखशमा पले है जकम नन पखले कोम आगा ढेर जबरदस्त हमेशा जमा कोशिश ही न वेने रेसिपी इंट्रोड्यूस कम और नन जकम पखले कोम शमा पखले के ढेर जबरदस्त है आगा दे पेपर मटन कढ़ाई न जुड़ीगी सासो मकामा खा अवल में स्टार्ट में खबर करे वा शमा कम शमा कुकिंग ऑयल वालम बा देखिए लो ददी मिसाल तैयारी की ददी कम मिसाल टमाटर का मेन कम ददी कम बेसिक का परिशी ददी कम वो खबरों कम करना ददी कम मिसाला और टोल इम्पोर्टेड मेन दे बोले कोशिश का वही ददी कम गरीबी दा
هغه پروپر جوړ شي په میډیم فلیم باندې هغه پورې کله پر جوړیږي نه بل څه د کوم سپیشل خبر کوم مټن ما شمه کوکینګ اویل وا صدقې دا سپیشلی فرای کیږي ولی دلته تقریبا کم ټوټل کم ټایم فریم کم ډیوریشن دی هغه 30 منټ باندې نور لګي او همیشه خبر کوم د دې بغیر شم د دې پرشه زما خپل کوشش دی د دې بغیر اخون ذایقه ناراضي هغه شمه کوکینګ اویل جو بولے दिल की बोलियां दैट्स ग्रेट जकी जो तुमने अभी बता दिए सहार बता दा खबर स्किप करे वाले रेसिपी ने रशवे बता एक्चुअली واخولا ما نه سره با وخولا ما دا ماته مایل بکری ورسته اخر کې وخه وبایم کنه ما مې خامخا سټم د دې بغیر فلیور خو نه ذایقه ناراضي جی बिल्कुल दसे दा थैंक यू जकी तासु मूल अपडेट राखड़ा ग्राउंड कतन को राजम डॉक्टर फातिमा था अच्छा फातिमा जी यो मुझे दा मेडिटेशन मांदे रालू कना चे हमदा से दा दुआ फिंगर च कम दा यू दा से जैकू दा से कीनो दस दा दुआ او بیا پلیته یو خو چې کوم چرنګ موجا موستلی چینو خوراک پر هغه څه پلیته یو خو هغه څه چینو او دا سټریټ پوسچر چې کینو کنه لکه داسې بیا هوا محسوس ہو یا دو وال چې کوم دا هلکا هلکا بیٹ محسوس ہو یا ارد گرد چرند پرند आवाज محسوس دا انسان ته اسم تسکین مونږ ورکي دین علاوه تاسو بل کم ایکسس هغه د یوګا وال چې کوم د سټپ تاسو کوونه غواړئ پوسچرز راځي بیا دا خو میډیټیشن شو کنه مراقبه شو چې تاسو کې نه نیچر محسوس کړئ او جی هوا محسوس کړئ چرند پرند आवाज لکه دا موږ ته سکون راکړي کنه بالکل 5-10 منټ بعد تاسو چې سترګې کلاو کې تاسو چې لکه بل دنیا کې ما دین علاوه موږ پوسچرز کې راځو لکه دی باندې میډیکل کارم کو کنه لکه کډنی کې پین دی هغه بل پوسچر دی لیور دا هغه بل پوسچر دی هارت ته بل پوسچر دی او چې بی پی اپ یا ډاون وی صحیح هغه ته موږ الټرنیټ بیا بریدینګ کو صحیح هغه هم د یوګا کې راځي ٹھیک شو اسی سمره زموږ چې دی بیک بون بس سټریټ وی عمره زموږ چې دی صحت بخوي دا بریدینګ پر بکم پوسچرز کې موږ کینو کم پوسچر بټرای کینو خالتي پال اماغه سے بکینو یا چې تاسو کرسي کې ناس د سم کوي شه ها کم پوزیشن کې چې تاسو چې ایزی ها یوګا د څه شی دا کنه چې موږ خپل باډي ته تکلیف نشو ورکولای صحیح مطلب انسان مینټلی ریلیکس فزیکلی هم ریلیکس ها ریلیکسینګ کیږي نه بیان کوم نه بیان شو کوي لکه سټرس کې خو کار نه کیږي کنه بالکل صحیح خبره سپر چې تاسو ریلیکس نه تاسو باډي ریلیکس نه دا تاسو چې مسل دی هغه ریلیکس نه دي ها بیسک چې زموږ یوګا ریلیکسیشن دا ها صحیح ها فاطمه جی مونږ سره کالر د یحیی اغوی کال کړه دا سره موږ خبرې کوو السلام علیکم یحیی په خیر پختونخوا کې هر کله درته وایم وعلیکم السلام سلامونه ټو all of you थैंक यू सो मच यحیی څنګه طبیعت خده طبیعت خاص बिल्कुल तैयार बखैर बिल्कुल ठीक फर्स्ट क्लास और आपको देख के तो वैसे तबीयत हमारी अच्छी हो जाती है क्या बात है यही मेरा दिन बना देते हो यार नहीं यकीन करें आपको देख के एनर्जी और मेरे सारे घर वाले बिलीव नहीं और देख वो जब भी मेरी वाइफ नहीं देखती लेकिन जब देखती तो कहती है एक तो वो आपको किसी एक खास किसी से कंपेयर करती है मिलाती है आपको तो वो उसको वो हमेशा जिक्र करती है कि बड़े मैं आज मुझे आपसे एक सवाल ये करना है कि आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो आपको किसने दिया आपके घर में आपकी फादर ने दिया आपकी मदर ने दिया कहाँ से आपने उसका कॉन्फिडेंस लेवल हासिल किया ये सवाल है ये बड़ा मुश्किल सवाल पूछ लिया असल में मसला है कि कॉन्फिडेंस इंसान को ना वक्त के साथ साथ आता है लेकिन मुझे कॉन्फिडेंस इस तरह है कि मुझे मेरे भाइयों ने दिया है वो कहते हैं कि जो करना है कर पुलिस या पैसा हम करेंगे बस तू कर के आई डरना नहीं है तो मैंने कहा पुलिस केस आप देख लो कहता देख लेंगे पैसा कहता सब कर लेंगे मार के आई कहता मार के आई छोड़ के ना आई सलाम और सारे भाइयों को So that's why मैं अपना शेरों की तरह पढ़ती हूँ लोगों पे लड़की की तरह नहीं पढ़ती मैं माशाल्लाह मुझे आपसे बच के रहना पड़ेगा नहीं अपने जो हमारे नाज़रीन हैं उनसे तो मैं बहुत प्यार करती हूँ नहीं आप हैं ऐसी माशाल्लाह आप ये दोस्तों की दोस्त है मुझे पता है ऐसी बात नहीं है थैंक यू सो मच यहिया आपकी गेस्ट को बहुत सलाम हो देखिए योगा ऐसी चीज है मैंने हमारे कराची में बहुत सारे पार्क्स में होता है लेकिन मैंने जो देखा ना मोस्टली योगा के अंदर ज्यादातर एजेड लोग बैठे होते हैं बड़े जो रिटायर्ड टाइप के लोग वो बैठे होते हैं नौजवानों को मैंने कम देखा ठीक है दूसरी बात है योगा की प्रमोशन हमारी इतनी नहीं होती जिस तरह दूसरी जगह पे होती है आजकल एज ए पैशन तो बहुत सारे लोग करते हैं इसको अप्लाई बहुत कम लोग करते हैं अब मुझे इनसे सवाल ये करना है कि योगा करने के लिए मोस्ट सूटेबल टाइम क्या होता है एक तो ये है
दूसरा ठीक ये है। कि योगा जब आप करते हैं, जाहिर है एक आप मेडिटेशन में जाते हैं, आपके अंदर एक ठहराव आता है। मतलब आप अगर एक बंदा जो बहुत आजकल के माहौल में इरिटेट हो रहा हो, जाहिर बात है मामला ऐसे परेशान है, तो कोई ऐसी एक्सरसाइज लगाएं कि अगर उसका ब्लड प्रेशर हाई हो रहा हो और अचानक उसको कोई परेशानी हो और बैठ के मेडिटेशन पे जाए, कोई ऐसी एक्सरसाइज फौरी तौर पे बताएं जिससे उसको सुकून मिल सके। ठीक है, मतलब आपने Thank you 2 so much. सवाल किए। थैंक यू सो मच। यही आपका बहुत बहुत शुक्रिया फातिमा जी। यही 2 क्वेश्चन उकड़ल यो खुदाचे टाइम से कि योगा कवल पारा एटलीस्ट अगर टाइम इंसान तक लगी सेहत माने खास सर पड़ाव कीजिए बल चिका स्ट्रेसी फ्रस्ट्रेशनी गुस्साई एग्रेशनी तो दा से कम जिकम दा योगा वाल प्रैक्टिस कवल पकार दी एटलीस्ट अगर सर इंसान रिलैक्स ही लशकू। जी बिल्कुल। ये पहला खबर खो खलक टोल वी ची मॉर्निंग द बेस्ट टाइम ऑफ योगा। हाँ सहर सहर वली ची तासो अगर दिन का आगाज खूबसूरत होगा न टोला रोज बखिस्तवी। हाँ। यो खबर खुदा शवा मतलब नमाज के बाद हम कर सकते नमाज के बाद हाँ, नमाज सही। खपल यो योगा दा kana the body Exactly, हाँ, exercise exercise योग बिल्कुल। दे जमंग बिल्कुल बल जवम ची सबै ची बंदा पास kana अगर टोल बॉडी स्ट्रेच की भी oh yes अगर मुंगा लका दोरा स्टिफनेस विच मुंगा नुशुकवी नशुका, especially सर्दियानो ची दी ज़्यादा। अगे तबारा लगोंते वॉक लगोंते वार्म अप अगे न पस्ता सु योगा कवेशी देर खशेदा अबिया इवनिंग टोलो के बेस्ट शेदे। हाँ अच्छा सहर चे वक्ती पास हो नो डेफिनेटली सर्दी दा मां पखपल हम द मसल्स Stiffness चिकम दी भी, स्टिफी नो अवल लग वॉक बॉडी वार्म अप कवल पकार दी अगे न पस ब्या द मेडिटेशन और द योगा सोना हम मुझे कवन ब्या बाड़ो postures दी। ब्या पोस्चर्स चिकम ब्या meditation, relaxing। ओके हाँ और जदा कम तासो बला यही खबरों करची मतलब चाडे स्ट्रेस या परेशान है मायूस है गुस्सा अगे पारा कम तासो अगर डिप्रेशन के एंजाइटी की राजी कना आओ। दी बांदी हुमुंगा कार को मगा दी ची फोकस दे जमुंग हाँ तासो माइंड ची दे यो नुक्ता बांदी उधरी की हाँ डिप्रेशन एंजाइटी जका कीगी चुमगा हर वक्त दिमाग के सना से खबरी चलेगी जी यस मुंगो इच दीना बाहर रुजु कना ठीक अगे तबारा मुंग ता फोकस पकड़ दे यो पॉइंट पकड़ दा सही लका मुंग एज अ मुसलमान मुंगा वाई ची दुरूद शरीफ पढ़े कुल शरीफ पढ़े उसके साथ वली वाई ची मुंग फोकस अगे शे बंदी लगी नूर स्ट्रेस ना बाहर रुजु दसी मुंगा वाई ची तासो मुद्रा की नहीं रिलैक्स है ब्रीदिंग ची दे मुंग डीप ब्रीद इनहेल और बिया स्लो होते एक्सेल अब बला खबर दुको सिंदा कड़ी ची बीपी हाई ची या मुंगा लका हेजान तबीयत की शू आओ अगे तो मुंगा अल्टरनेट ब्रीदिंग को हाँ बल सिंगा आगा दादा कना ची जमुंग यो चिदा नाड़ी दी तवायु कना इंग्ला नाड़ी और पिंगला नाड़ी दा नमूने दी संस्कृत जबान की हाँ नु दी की चे यो सूर्य चंदे और यो चिदे आगा चंदन सुर दे कना जी सूरज चिदी गरम दे तासम पता दा और चंदन चिदे चांद आगा चिदे यखते यखते ची बीपी हाई भी कना बिया मुंगोई ची दा गोता दिल तकी दे और दी से मुंगा डीप ब्रीथ को हाँ डीप ब्रीथ मतलब दा मुझे तो पता सिंगा लगी चेहरा दलता ना कहूँ या दलता ना बको लेफ्ट एंड राइट लेफ्ट एंड राइट चे मतलब बीपी टेंशन ची हाई भी कना बीपी चे हाई भी टेंशन भी नु बिया Anxiety. मुंगा वायु ची एंजाइटी मुंगा ची अखपल दिमाग ते लगा ये खावा ओलेगु आओ। ऑक्सीजन ये खोलेगु आओ। कना अगे सर ऑटोमेटिकली ची दिमाग रिलैक्स कीगी हाँ। ये खवाले राजी लका ठहराओ देखिए वो राजी लेफ्ट को या राइट बको हाई के बार लेफ्ट न को हाँ ब्रीथ बीपी यही अगर बीपी हाई होता है किसी का तो वो लेफ्ट से कह रही कि अपनी नाक को इस तरह चंदन सुर बंद से। करके फिर आप इधर से ना सांस लें ब्रीथ लेंगे और दूसरी साइड से उसको आउट करेंगे ओके गरम साइड से दे आगा सूरज दे सही सही और ची बीपी शी ठीक शुआ मेडिकल के खुमुगा ची बीपी लो शोना लख पे उछते के लगो दे सरलान दे के चिलका ब्लड सर्कुलेशन दिमाग तो रसी कना हाँ। नो योगा की मुंगा वाई चुम दगा ब मुंगा चेंज को सही लका सूर्य लका सुरना ब मुंगा सांस अखलू ठीक शो। ब्रीदिंग और दी तरफ ना मुंगा एक्सेल को हाँ सही लका योगा गिदा शोना डीर ज्यादती और डीर खदी कब लका mostly- मेडिसिन से दूर रहे और योगा करें ये एग्जैक्टली दा खोड़े रखा खबर है दा आदत बजोड़ो कना खयो बला खबर है दा चे मोस्टली योगा चे मा डेर खलक ले दिली चागा डिफरेंट बॉडी पोस्चर्स की लगी आई कल यो पोज के डे टाइम वलाड़ी कल वल पोज के वलाड़ी कल खप बाहर रावली कल लास्ट से उंची कल पैवेख पे वलाड़ी नु दा पोस्चर्स दी आई थिंक सो नु देखिए जकम दा बॉडी रिलैक्सेंट पोस्चर मोस्टली कम योदा रिलैक्सिंग हो गदा सुख हासना
ها. چې موږ د چینو خپې سره. کراس کو او کینو ها. سوک آسنوي کنه ها. سوک مطلب ریلیکس ریلیکس او بل چې موږ پوسچر دی هغه موږ باډي باندې ډیر زیات اثر کوي مطلب هغه موږ د سټرچ کولو لپاره میډیکل کوو سټریچینګ هم راځي او میډیکل کې چې موږ وایي چې هغه تاسو وایي چې یو خپه باندې ودرېږي دې کې زموږ قد لویږي هایټ ته راځو ولې چې زموږ چې بیک بون دی L4 L3 هغه چې کولاو شي لکه ودرېږو نو موږ بالکل سیده شو که نه هغه کې موږ چې قدم لویږي ریلیکسینګ هم دی هغې کې نو تاسو چې کوم دا لایف سیشن ورکو هغې کې تاسو په خپله بیا ورته ښایو چې دغسې وکړه جی جی موږ خپله ورسري کوو که ورسرې کوو نو بیا به ښایي که نه چې اټلیسټ انسان ته پته ولګي نه چې دغه خپه کم هغه ته کونه ده یا دا لاس کم ځای ودرېونه ده یا مطلب ساس کله اخیستنه ده نو به ذات مطلب ښایي انسان ته لګي تاسو چې کوم دا لایف سیشن ورکوئ په فیسبوک باندې په انسټا باندې فیسبوک باندې تاسو انسټا پیج څه ده ډاکټر فاطمه زلنوري ډاکټر فاطمه نو هغې کې تاسو سیشن یوگا ود هني خان یوگا ود هني خان اوکې فاین نو بیا موږ به ګورو چې هغې کې لکه داسې یو شي چې تاسو موږ ته پوسچر پراپر ښاو که نه چې دغه پوسچر کې یا دغه پوسچر کې نو اټلیسټ موږ ته پته وي اچھا ډاکټر فاطمه یو بل شی ده نو سردګانو چې موسټلی دا مسل سټیف سي تاسو باډي एकदम سره کړاو سي موسټلی خلک پریشانی دي نه بیا زی فزیوتراپي کوي یا ډیفرنٹ سیشن اخلي یا جیم ته ځي نو زم چې دې پاره یوګا ول ټایپس تاسو شته چې موږ هغه اپلای کو هغه لکه موږ وکړو نو پریکټیس وکړو نو بیا موږ لکه د باډي کې دا یو نو هغه د فلیکسیبিলিټي لګ راشي د فلیکسیبিলিټي وینو بیا بالکل شته دي لکه 8000 نه زیات پوسچر دی یوګا کې ښه یو خنه دي کنه ډیر دی پکې او 8000 نم ابو دی دا تاسو ورکړی دی الته جی جی ورکړی دی مونږ کې یو د سوریا نمسکار پارت 1 اور پارت 2 ها مونږ وای چې کوم یو خلک ټریډمیل کې یو غنټه لکه رننګو کې ووک کې هغه کې به دوره سویټینګ نه وي سور چې زمونږ یوگا یو پوسچر کې راځي دا خو زما چیلنج وی کنه within 3 minutes میں آپ کو سویٹ دے دوں گی زبردست within 3 minutes اور وہ آپ کو بھاگنے کی ضرورت بھی نہیں بھاگنے کی ضرورت نہیں تاسو मतलब भागो वॉक करो उतना स्वेट नहीं है जितना मेरे एक पोस्चर से दा सूर्य नमस्कार तासु दो सूर्य नमस्कार पार्ट 1 और 2 देखिए बॉडी लॉस हम राजी बॉडी लूज की देखिए तासु मसल्स आगा स्ट्रॉन्ग की तासु बोन्स दी मतलब मुख्तलिफ बॉडी बांधे मुख्तलिफ पोस्चर थे आगा असर कई करना सही डन थैंक यू सो मच डॉक्टर फातिमा तासु खोडेर सीजन रातो खवल ځکه چې موسټلی موږ وایو چې یاره جیم ته بجو یا بجو فزیوتراپي به کوو یا به موږ واک سٹارٹ کوو نو یوگا خو ذات اخدا چې مطلب گھر بیٹھے سکون سے گھر بیٹھے وہ چھت پہ کر لے صبح سویرے کر لے مانه به خلک کوېسچن کوي چې مونږ خو بار نه وځو نو څنګه به یوګا کو تاسو به کور کې کوئ دا ټول غټه خبره ده او کینه خپل مدرا کې فوکس کې کینه بالکل لکه اپنی باڈی کو تھوڑا سا تو ہلاؤ نا بالکل ایگزیکٹلی لکه سخه موومنت پکار ده سخه موومنت پکار ده تاسو چې یوز کې کینو خو بندا سیم سټیف شي نو ظاهري خبره ده لک مهنت خو کول پکار دی یوگا خو ډیر زیات زم چې ایزی دا ټیک شو لک ټایم ورک کول دی اني هو ثانک یو سو مچ ډاکټر فاطمه تاسو انسټا باندې وځه په خپل زب ګورم با چې کم دا تاسو مطلب یوگا ول پوسچرز دي چې کم ته موږ باډي ریلیکسي او بل کچا انزایټي ډیپریشن یا نورې مسائل دي هغه د دوی پیج لازمي وزټ کوي او لازمي ګوري ګرانو کوتونکو پروګرام چوک شه دی ورې شانت میول ته مې نه واپس راځي تبل بل صرف او صرف موږ سره اوسه اوکې جی ګرانو کتونکو زه بیا په خیر پښتونخوا کې تاسو زه هر کلی وایم اصل چې موږ پروګرام کې موږ ملمنې موږ جوائن کړیو نو داتس وای لک ډسکشن ورسره روان و چې اکچولی هغه رائټ ناو او چې کوم د لا سټوډنټ دا او ماشاءالله ډیره ټالنټډ دا او فیوچر چې به ډیفینیټلی نو ایڈوکیټ به لویر به نو ډیفینیټلی پاکستان چې کوم الریډي حالات روان دي نو دغه چې کوم لویرز دي دغه چې کوم ایڈوکیټ دي چې کوم موږ ججز دي نو اب پاکستان فیوچر حواله سره څه فیصله کوي اني هاو ګرانو
कतन को जकी पल्ले वजम खुरन दे वक्त मासरा डेरा यंग वन दे डेरा क्यूट शान था डेरा टैलेंटेड शान था लॉ वाला स्टूडेंट था और बेसिकली चिकम दा आगा राइट नाउ चिकम दा पिंडे ची दो लॉ वाल तालीम हासिल की पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर सर हम दो मुंसलिक थी ग्रानो कतन को खबरों का मन सबा चिकम दा लॉ वाल चिकम स्टूडेंट्स थी अगो वाले मसले से दी पॉलिसीज़ की चेंजेस सर आगली दी स्टूडेंट्स चिकम दी अगर लॉ वाला अगर दा चिकम पॉलिसी चेंजेस दी आगे सर मुतमईन दी और कन दी नो दे हवाले सर बागवी सर खबर को राइट नाउ मा सर दा बख्तावर गोंदल राजी ची हर खले वर्ता हुई स्टडी मसी वर्ता हुई। अस्सलाम वालेकुम बख्तावर, कैसे हो? वालेकुम सलाम, मैं ठीक ठाक, आप कैसे हैं? मैं ठीक ठाक। बख्तावर, आपको हम पखैर पख्तूनख्वा में वेलकम करते हैं। थैंक यू सो मच। अच्छा ये बताओ बख्तावर, पश्तो थोड़ी बहुत आती है, हल्का पुल्का सलाम दुआ कर लेती हो? नहीं नहीं, एक्चुअली मैं पंजाबी हूँ तो आई कैन स्पीक। कोई दोस्त भी नहीं है, मतलब कोई कुलीग वगैरह दोस्त शोस्त तो कुछ तो होगा जो पश्तो में बात करते होंगे? हाँ बहुत कम, बट मैंने कभी सीखी नहीं उनसे। अच्छा, मेरी यूनिवर्सिटी में ना सिंधी बलोची पंजाबी सब हुआ करते थे। मैं कायद आज़म से पढ़ी थी तो वहाँ पे मैं हर एक से थोड़ा कुछ सीखती रहती थी। पंजाबी से पंजाबी थोड़ी बहुत सीख ली, ठीक है, मैं उसकी ज़रा टांगे तोड़ती रहती हूँ लेकिन मैंने सीख ली। सिंधियों से मैंने कुछ सिंधियों के अल्फाज सीख ली कि बुलाना कैसे होगा, खाना खा लो, बैठ जाओ, क्लास में जाना है, सो वो मैं सीखती रहती थी। हाँ, बलोची थोड़ी मुश्किल थी, वो मैं नहीं सीख सकती थी। बाकी मैंने गिलगितियों की जो शिना बरोशई वो भी थोड़ी बहुत सीखना शुरू कर दी, क्योंकि टाइम होता है जब आपके पास डिफरेंट कल्चर्स आते हैं तो आपका एक्सपोजर होता है, आपको अच्छा लगता है कि यार उनकी ज़ुबान कैसी है। बट मुझे लग रहा है तुम्हें बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है। नहीं, इंटरेस्ट भी नहीं है और कोई बहुत कम ऐसे दोस्त हैं जो लाइक पश्तो बोलते होंगे तो। अच्छा, तो मतलब दोस्त भी नहीं है कोई पठान? एक का दुका बस। इक्का दुक्का है, उनसे भी कहती हूँ कि यार उर्दू में बात करो, पश्तो में बात ना करो। Exactly. ये बड़ा मसला होता है। पठान जहाँ इकट्ठे हो जाते हैं तो डेफिनेटली हम आपस में पश्तो बोलना शुरू कर देते हैं, फिर इर्द गिर्द के जो हजरात होते हैं वो परेशान होना शुरू हो जाते हैं। एनी हाउ, ये बताओ कि सबसे पहले तो आपका हेयर स्टाइल बड़ा अच्छा है, ये ख्याल कैसे है कि यार मैंने थोड़ा सा यूनिक हेयर स्टाइल बनाना है? थैंक यू सो मच। और हेयर स्टाइल एक्चुअली मुझे स्टार्ट से बहुत ज़्यादा शौक़ है। मैं जब भी थोड़ा सा सैड होती हूँ या खुद से थोड़ा सा बोर होने लग जाती हूँ तो मैं अपना हेयर स्टाइल चेंज कर लेती हूँ और हेयर कलर चेंज कर लेती हूँ, उससे अच्छा कि मैं भी करती अच्छा हूँ, लगता है। कि मैं भी करती हूँ जब मैं थोड़ा सा वो हो जाती हूँ ना, लाइक कि कभी आप सेट हूँ या कुछ इस तरह, लेकिन मैं बाल कटवा के आ जाती हूँ या मैं थोड़ा बहुत हेयर स्टाइल चेंज करती हूँ। बट ये मल्टी कलर्स नहीं मैंने अप्लाई किए कभी भी। तो ये मतलब क्या कहते हैं, दोस्त वगैरह अच्छे लगते हैं उनको या आपको खुद अच्छे लगते हैं पर्सनली? पर्सनली ये मुझे खुद बहुत ज़्यादा पसंद है। इतना खास ट्रेंड नहीं है इधर पाकिस्तान में इन फंकी कलर्स का। हाँ। तो बड़ा अट्रैक्टिव सा होता है, मतलब ऐसे गुजरो भी तो काफ़ी लोग ऐसे देखते हैं, डिफरेंट सी चीज़ लगती है। तो ऐसा ही है। ये हमारे ऑफिस में 2-3 बच्चियां हैं हमारी, उनका भी ऐसा ही है। लेकिन वो बेचारे कहती हैं जब यूनिवर्सिटी जाते हैं तो लोग उसको बड़ा अजीब तरीके से देखना शुरू कर देते, तो उसने ना वो स्टॉलर ले लिया ना कि वो बहुत प्यारी बच्ची है। एनी हाउ, ये बताओ बख्तावर के आजकल स्टडीज़ कैसे जा रही हैं, रूटीन क्या है, और साथ साथ बख्तावर मुझे भी बताए कि स्टडीज़ के अलावा और क्या क्या एक्टिविटीज़ हैं? स्टडीज़ माशाल्लाह बहुत अच्छी जा रही हैं। मैं एक लॉ की स्टूडेंट हूँ, मैं फाइनल ईयर में हूँ लॉ के। इट्स अ 5th ईयर और एंड आल्सो आई एम अ पोजीशन होल्डर। दैट्स ग्रेट, माशाल्लाह टैलेंटेड भी है। फिर इसके अलावा मैं टेनिस प्लेयर भी हूँ, टेनिस खेलती हूँ। सही, उसके लिए टाइम कैसा निकालते हो? शाम को खेलते हो? यस, मैं शाम टाइम खेलती हूँ। सही, तो उसके लिए भी फ्रेंड्स वगैरह के साथ जाते हो, खेलते हो? एक्सरसाइज और जिम शिम की शौक नहीं है? जिम में करती हूँ लेकिन फ़िलहाल स्किप किया हुआ है, बट जिम भी करती हूँ। ओके, जिम भी करती हो। अच्छा मुझे बताओ कि अभी रिसेंटली आपने पहले भी बताया और मेरे पास चीज़ें कुछ मेंशन भी हैं कि अभी लॉ के स्टूडेंट्स के लिए बहुत सारी पॉलिसी जो है वो चेंज हुई, पॉलिसीज़ कोई नई बनी है, तो क्या स्टूडेंट्स उनसे मुतमईन हैं और वो पॉलिसीज़ हैं क्या? अच्छा, बेसिकली ना जब एक स्टूडेंट FSC लेवल का होता है, इंटरमीडिएट लेवल का होता है ना, तो बहुत सी ऐसी चीज़ें लॉ के कंसर्न से उनको नहीं पता होती, बट वो इंटरेस्टेड होते हैं उसमें आने के लिए। पहले हमारे लिए जो लॉ था, LLB था, वो बहुत ज़्यादा सिंपल था, लाइक कोई भी बंदा उसको कर सकता था। एग्जैक्टली, बहुत ईजी था। लेकिन अभी बहुत सी पॉलिसीज इसके अंदर चेंज हो गई हैं और बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं उनको इवन पता भी नहीं होता, और काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं वो अपना FSC कंप्लीट कर लेते हैं, इंटरमीडिएट उनका क्लियर हो जाता है, लेकिन उनको इवन ये भी नहीं पता होता कि लॉ के लिए एक एंट्री टेस्ट आ गया है।
और काफ़ी बच्चे उसको स्किप कर देते हैं, उनको पता नहीं होता और इसकी वजह से उनका पूरा पूरा साल भी ज़ाया हो जाता है। सही, तो वो एंट्री टेस्ट उन्होंने देना ज़रूरी है। जी, उसको हम लैट कहते हैं, लॉ एंट्री टेस्ट होता है वो। जिस तरह मेडिकल के, इंजीनियरिंग के टेस्ट हैं, इसी तरह लॉ के भी हैं। अच्छा, ये कदम इसलिए उठाया गया है क्योंकि पहले कोई भी आके जो है ना LLB में एडमिशन ले लेता था। जैसे मैंने कहा था कि बहुत सारे हमारे यहाँ नालायक बच्चे होते थे, वो बुक देख के कहते थे यार ये लॉ आसान लग रहा है, ये कर लेते हैं। तो शायद वो उस चीज़ को हटाने के लिए अब टेस्ट जो है रख लिया गया है। वैसे भी इट्स अ प्रोफेशन ऑफ लॉर्ड्स, तो इसमें कॉम्पिटेंट लोग आने चाहिए। पहले तो हर कोई एरा गैरा जो कहता था कि जिसको कुछ नहीं आता उसको लॉ कर लेना चाहिए। तो ये एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब इसका एक प्रॉपर एंट्री टेस्ट आ गया है, तो इसलिए बड़े कॉम्पिटेंट किस्म के लोग इसमें एंट्री टेस्ट में क्या बहुत टफ है? जिस तरह ये मेडिकल का होता है या इंजीनियरिंग का होता है, तो ये भी बड़ा सख्त किस्म का होता है या नॉर्मल कर सकते हैं लोग इसको पास? अच्छा, जो मेडिकल और इंजीनियरिंग का होता है वो तो काफ़ी ज़्यादा टफ होता है। बिल्कुल ऐसा क्योंकि वहाँ पे कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। बहुत ज़्यादा, हाँ। ठीक है, तो लॉ में ऐसे इतना कंपटीशन नहीं है। ये बेसिक्स होते हैं जो आपने शुरू से लेकर इंटरमीडिएट तक जो पढ़ा होता है, उसके हर जो सब्जेक्ट्स होते हैं उनके पार्ट्स होते हैं, उनके अकॉर्डिंग होता है। अच्छा, और इसके अलावा कोई नई पॉलिसीज इंट्रोड्यूस करवाई हैं? जी जी, उसके अलावा भी कई पॉलिसीज चेंज हुई हैं। पहले ये होता था कि आप फॉर एग्जांपल आप MA कर लेते हो, कुछ भी कर लेते हो, कोई जॉब कर लेते हो, उसके बाद भी आपकी लाइक आप 30 प्लस होते हो, 35 प्लस होते हो, आप लॉ कर लेते थे। एडमिशन मिल जाता था। अब एज लिमिट भी आ गई है। अब इसमें एज लिमिट आ गया। अब अगर आप 24 से ज़्यादा हो तो आप लॉ में एडमिशन नहीं ले सकते। अच्छा, तो उसके लिए बच्चा बनना पड़ेगा क्या फिर से? बेसिकली उसका यही है कि यंग जनरेशन को आगे लेके जाया जाए। क्योंकि कचहरी में जब भी आप जाते होंगे, आप लोग ये नोटिस करते होंगे कि वहाँ पर ज़्यादा बूढ़े हजरात ज़्यादा होते हैं या यंग जनरेशन बड़ी कम नज़र आती है। तो उसकी बहुत बड़ी रीज़न ये भी है। अच्छा, मैंने एक खातून को देखा है कि बच्चे भी हो गए, शादी भी हो गई, अब वो लॉ कर रही है। अब वो कचहरी पूरा दिन बैठी रहती है। तो मैंने कहा यार मतलब पढ़ा आपने है नहीं है, वो मतलब एक प्रॉपर एक क्वालिफिकेशन आपने लॉ किया और फिर आप आए। पहले उसने कुछ और पढ़ा हुआ था, अब वो मोहतरमा कचहरी बैठ के वो लॉ कर रही होती है। तो मैं जी एडवोकेट हूँ। आई वाज लाइक मैन, मतलब पहले तो होता था कि स्टूडेंट्स आप लॉ का सब्जेक्ट रखते थे, तो ये कैसे कर रही है? तो ये क्या तरीकाकार होता है यार? क्या आप घुस जाते हो किसी भी तरीके से? अच्छा, बहुत सी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो अभी भी ये चीज़ ऑफर कर रही हैं, लेकिन बहुत ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी इन पॉलिसीज़ की वजह से उनका लॉ बैन कर दिया गया है। अच्छा, स्टूडेंट्स एडमिशन भी लेते हैं, पेपर्स भी देते हैं, उनके रिजल्ट्स नहीं आते, कचहरी में लाइसेंस नहीं दिया जाता उन लोगों को। अब वो चीज़ एक्सेप्टेबल नहीं है। लेकिन मैंने उस खातून को देखा वो काफ़ी सीनियर लॉयर्स के साथ होती हैं, तो मे बी उनको थोड़ा बहुत रेफरेंस मिला हो, तो दैट्स वाई वो उनको सपोर्ट किया जा रहा हो। रेफरेंस तो आपको पता है, फिर पाकिस्तान में रेफरेंस तो चल ही जाते हैं। फेवरेटिज्म है, थोड़ी सी रिश्वत है, थोड़ा रेफरेंस है, तो कुछ ना कुछ हो ही जाता है। बिकॉज उसकी फील्ड ही कुछ और थी। और अब मोहतरमा के बच्चे भी हैं, अब जाकर वो लॉ कर रही है और मैं एडवोकेट हूँ। आई वाज लाइक एडवोकेट कैसे बन गई? बट वो सीनियर हजरात के साथ पाई जाती है। सो आई थॉट मे बी उन्होंने कोई बना दिया हो उनके लिए, कोई सर्टिफिकेट के ले आओ जिसको डाल दो, कचहरी में बैठी रहे, क्लासेस लेगी। अब वो स्टूडेंट के तौर पर उनके साथ ही होती है। एनी हाउ लड़कियां ज़्यादा आती हैं। अच्छा, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि मैं भी अभी जब पढ़ रही हूँ ना, तो आप ये कह लें कि 80% इसमें बॉयज़ होते हैं और 20% गर्ल्स होती हैं। ये क्यों? लड़कियाँ बहुत ज़्यादा कम हैं। उसकी एक ये भी रीज़न है कि घर वाले नहीं मानते। ओके, वो इस लाइक लड़कियों के लिए वो कहते हैं कि ये इतना अच्छा प्रोफेशन नहीं है। मतलब कोर्ट कचहरियों में जाना, फिर लोगों के सामने जेरा करना, तो ये बड़ी बुरी बात समझी जाती है। और ज़रा कचहरियों का माहौल भी इस तरह का होता है कि वहाँ पे एक फीमेल के लिए ना सर्वाइवल थोड़ा मुश्किल होता है। बिल्कुल। लेकिन ये कॉन्सेप्ट पहले था। अब बहुत लड़कियां आती हैं, बट अभी भी रेशो जो है वो आप कह लें कि 20-80 है। अभी तो मेरे प्रोग्राम में बहुत खूबसूरत पठान लड़कियां आ रही होती है रोज़ाना। वो भी सारी जो है एडवोकेट हैं, आती रहती हैं और बड़ी अच्छे घरानों की लड़की आ रही है। ये नहीं कि मतलब होता है कि भाई अभी बस आ गई उठ के, नहीं, वो बड़ी एलीट क्लास की फैमिली से आती हैं और वो लॉ करके बैठी है और बड़ा अच्छा वो कर रही है। बट ये चीज़ आपने सही कहा कि हमारे यहाँ यही है कि बच्ची जाएगी कोर्ट कचहरियों, फिर वहाँ जेरा करेगी, फिर ये करेगी, फिर खुदा ना ख्वास्ता कल को अगर वो केस जीत जाती है तो अगली जो पार्टी है वो इनको खुदा ना ख्वास्ता मार शार ना दे। अच्छा, ये चीज़ मेरे वालिदैन ने मुझे बताई थी, क्योंकि मुझे भी बड़ा शौक था ना, जब मैं लाइक सब्जेक्ट हम डिसाइड में कर रही थी,
तो मेडिकल इंजीनियरिंग और ये चीज़ों को, तो अब उन्होंने मुझे बोला वकील तो नहीं। आई वाज लाइक क्यों, खुदा ना ख्वास्ता कल को तुम कोई केस जीत जाती हो, उस टाइम भी मैं बड़ी स्ट्रांग हुआ कहती जीत जाती हो तो फिर तुम्हें कोई मार ना दे आगे से। होता है ना कि वो जो डिफरेंट पार्टीज आते हैं और वो कि मतलब ये केस ये जीती है तो उस तरह धमकियाँ ना मिले। खैर अभी भी ऐसा है कि हालांकि वकीलों के साथ कोई इतना नहीं कर सकता, बट स्टिल उनको थ्रेटन कॉल्स तो आती रहती हैं, उनके साथ जातियाँ तो होती रहती हैं। अच्छा एग्जैक्टली ये मसला मेरे साथ भी हुआ था। मेरे घर वालों को बेसिकली मेरे LLB से प्रॉब्लम नहीं था, उनको ये था कि आगे जाके अगर कोई ऐसे थ्रेट करे तुम लड़की हो तो ये चीज़ तुम्हारे लिए मुश्किल होगी। लेकिन मेरे बाबा ने मुझे बहुत सपोर्ट किया, अम्मा मेरी डरती थी इस चीज़ से। अच्छा। और मुझे भी बहुत इंटरेस्ट था तो फिर इसलिए। अच्छा ये बताओ, फ्यूचर में जज बनना है या सिर्फ एडवोकेट बन के लोगों के मसाइल हल करना चाहती हो? फिलहाल तो मेरा इंटरेस्ट ज़रा यही है कि एज अ लॉयर मैं वकालत ही करना चाह रही हूँ। ठीक है। क्योंकि लाइक अगर आपने जज बनना हो तो उसके लिए ये है कि आपको 2 साल जो है ना वो प्रैक्टिस आपकी लाजमी होती है। ठीक है। कचहरी में, उसके बाद फिर आप जज के लिए अप्लाई कर सकते हो। अच्छा LLB मुकम्मल करने के बाद आप जो है लाइसेंस कैसे हासिल किया जा सकता है, इसका क्या तरीकाकार है? बिल्कुल, जब हम LLB के हमारे 5 साल कंप्लीट हो जाते हैं तो उसके बाद एक हमने गैट देना होता है। लाइक वो जो पूरा हमने 5 साल LLB में पढ़ा होता है उसका एक टेस्ट देना होता है। बिल्कुल। और 6 माह की प्रैक्टिस ज़रूरी होती है, वो कचहरी में आपने करनी होती है जब आप इंटर्नशिप कर रहे होते हो ना, कि आपने जाना है वहाँ पे। सही। तो उसके बाद जब गैट में आप पास हो जाते हो, वो 100 मार्क्स का होता है, आपने 50 प्लस उसमें मार्क्स अचीव करने होते हैं। ठीक है। तो उसके बाद आपको लाइसेंस मिलता है कचहरी का। सही, कि मतलब आप प्रॉपर वकालत अब आप कर सकते हो। जी बिल्कुल। अच्छा कभी ऐसा हुआ है कि लाइक आपकी फीमेल जो आपके साथ हैं, मतलब कचहरी का चक्कर तो लगता होगा अभी आपका? जी बिल्कुल। मतलब अभी आपका वो इंटर्नशिप का पीरियड भी आ चुका होगा, आप घूमे फिरे भी होगी, क्योंकि मोस्टली ये होता है ना, चाहे वो डॉक्टर है कोई भी है तो उसको हॉस्पिटल में जाना होगा, अगर कोई भी है तो उसको एक पीरियड ही पूरा करना पड़ता है। तो कभी ऐसा हुआ कि आपने अपनी जो बाकी कोलीग्स हैं उनका कोई अजीब सा बिहेवियर नोटिस किया हो? क्योंकि ज़ाहिरी बात है वो भी वकालत करती हैं, वो भी है, तो फिर कि ये कहाँ से आ गई है, एक नई लड़की आ गई है तो क्यों आ गई है? कभी इस तरह कुछ बिहेवियर नोटिस किया आपने किसी का? अच्छा ये कंपटीशन ना ज़्यादा मेल्स में होता है। फीमेल क्योंकि बहुत ज़्यादा उनकी रेशो वैसे ही ऑलरेडी बड़ी कम होती है, वो इतनी खास कचहरी में नज़र नहीं आती। अच्छा। तो वो इतना वहाँ कंपटीशन नहीं होता, लेकिन मेल्स में ये कंपटीशन बहुत होता है क्योंकि उनकी बहुत बड़ी अमाउंट में वहाँ पे होते हैं, तो इसलिए फीमेल्स में भी होता है। क्योंकि मैं जानती हूँ 2 ख़वातीन को। अच्छा। तो वो यही कहती है बस ये आ जाती है फलां के साथ बैठ जाती है, फिर इसने बड़ी ग्रुपिंग की हुई है, ये किया वो किया है, हमें चांस नहीं मिल रहा। सो ये चीज़ हर जगह चलती है। एनी हाउ अभी तुम्हें नहीं पता चली, लेकिन तुम्हें आहिस्ता आहिस्ता पता चल जाएगी। एनी हाउ ग्रानो कतन को प्रोग्राम से वक्त शायद बड़े शांत ब्रेक वाला ब्रेक ने वापस बिल्कुल सिर्फ और सिर्फ मुंगसर से। जी ग्रानो कतन को चले तास्ता बखैर पख्तूनख्वा चे परीश रहे हर कले वही राइट नाउ मासरदा बख्तावर गोंदल और ग्रानो कतन को ना मेडर खोक द बख्तावर नो की देसी अल्लाह दे नसीब और बख्तावर की। एनी हाउ बख्तावर तब वर्जू को फिलहाल जकीना अपडेट अखलम जकी रेसिपी दे कम जी पर रसदल नजर नजर रहता हुआ है। हाँ बिल्कुल परिशीद नंद का पखले को शवा पखले के स्पेशल पेपर मटन कढ़ाई ऑलमोस्ट 5 मिनट बहुत दूर लगी, मीडियम फ्लेम में पकेगी, कम टाइम फ्रेम दे ऑलमोस्ट 5 मिनट बाद दम बनी लगी दल्ला अगर बस इंशाल्लाह बड़ी शाउट बकम गार्निश में स्तास मखाम ड्रेसिंग में तैयार शवेदा परिशीद मशा खबर को कलम से पखले को ड्रेसिंग खामा खस्ता पकार दे। ओ जी बिल्कुल बिल्कुल परिशीद यस बिल्कुल सही खबर है। दुकरा जकी चे एक खुराक जम चे दाल दे मजेदार नहीं हो दाल मन चे कम गार्निशिंग शवे या प्रेजेंटेशन चे कमी करना अगर डीर ज्यादा मैटर कई बिल्कुल ग्रानो कतन को जकी सरम खबर को मतलब रेसिपी डिश आउट का ब्या आखिर में सर गपशप लगाओ। बख्तावर ये बताओ, नाम आपका बहुत प्यारा है, मैंने यही बोला कि अल्लाह आपका नसीब भी अच्छा करे, आपका वक्त अच्छा करे, बट ये बताओ कि फ्यूचर में क्या प्लान है? कोई शादी वादी का प्लान भी है, सिर्फ वकालत का बस करना है कि वकील ही बनना है और लड़ाई झगड़े ही करने हैं, दलाइल ही देने? मैंने थोड़ा सा कोई शादी वादी का प्लान भी है? नहीं ऑब्वियसली शादी का प्लान है। आफ्टर स्टडीज़ सोच रही थी क्योंकि पेरेंट्स को भी बड़ी जल्दी होती है। ऑब्वियसली ये 5 साल की डिग्री थी और
तो ऑब्वियसली शादी तो शादी का प्लान मेरे ख्याल से वकीलों में ही कर लो तो बेहतर है। उसकी रीज़न ये है कि आम लोग तो फिर वो बातें बनाते हैं कि हाय ये वकील लेकर आ गई है, इतनी लंबी ज़ुबान होगी इसकी तो 2 दिन मेरे बेटे को थाने भिजवा देगी, तो फिर वो वाला सीन ना हो जाए। ऐसा कुछ सुनने को भी मिला है आसपास की जो बड़ी ख़वातीन बैठती हैं और कहती, नहीं यार इसको वकील ना बनाओ, ये तो कल को फिर जरा करेगी, लंबी ज़बान हो जाएगी इसकी, फिर कंट्रोल करना मुश्किल, कोर्ट कचहरियों में घसीटेगी। फिर कभी ऐसा हुआ है? ऑब्वियसली वो तो हर फैमिलीज में होते हैं, कोई ना कोई ऐसा बंदा जरूर होता है जो इस तरह शरारत करता रहता है, एग्जैक्टली कोई ना कोई फसाद डालता रहता है। बट मेरे पेरेंट्स बहुत सपोर्टिव हैं। तो अच्छा, पहले खानदान में ना फूफियाँ कुछ टाइप हुआ करती थी, लाइक होता है ना कि एक फूफी, मतलब फूफी नहीं, वो जो फूफी कैरेक्टर आपने नाम रखा हुआ है, जी। लेकिन अब मैंने देखा है बहुत सारे मर्द हजरात भी ये काम कर रहे होते हैं। हाँ, जेलसी फैक्टर भी और होता है। स्पेशली आपके चचा हजरात जो होते हैं ना, ये बड़ा एक आपकी स्टडीज में आपके पीछे आपके वालिद को जो है वो फोर्स कर रहे होते हैं कि अपनी बेटी को ये ना कराना, ये और ना कराना, अपने बच्चों को सब कुछ करा रहे सब होते कुछ हैं। करा रहे होते हैं। ये दैट्स व्हाई आई एम सेइंग। अब अच्छा, वो जो उसको देखते हैं ना कि यार इसकी बच्ची तो ये कर रही है, जी। अपनी से भी वो फलानी को देखे तुमने ये कर रही है, Exactly, यही हो ऐसा रहा होता है। ऐसा और होता है। फिर आके बैठ के करते हैं कि वो उधर बैठी हुई थी, सर पे कोई दुपट्टा वपट्टा था नहीं, और इतनी कोई वो मर्द हजरात साथ बैठी हुई थी, हालांकि भाई काम करती है तो डेफिनेटली ऑफिस में लोग तो होंगे। एग्जैक्टली ऐसा बहुत होता है। ऐसा होता है। ऐसा अच्छा, बहुत मैंने ये होता है। चीज़ बड़ी देखी है, मेरे अपने चचा हजरात ऐसे हैं, मैं लाइव कह रही हूँ, खफा होते 10 दफ़ा हूँ, वो ऐसे हैं। लाइक जब मैंने स्टार्ट लिया तो वो मेरी पिक्चर्स को जमा कर करके ना, जैसे स्क्रीन से ले लेके, तो वो मेरे भाइयों को बाहर भेज देते थे कि ये देखो तुम्हारी बहन ने यहाँ ये बाल बनाए हैं, कितना बुरा लग रहा है, कितनी बुरी बात है, खानदान वाले क्या सोचेंगे, हम पठान लोग हैं। तो मेरा भाई फिर गुस्से में मतलब होके मुझे आगे से रिएक्शन देता था। आई वाज लाइक यार, एक बंदा नहीं कर सक रहा तो वो आप लोग को गुस्सा दिला रहा है, तो आप लोग इग्नोर करो, सिंपल इज दैट। अपनी बेटी को मुझे वो कह रहे हैं कि लाइक इधर भी करा दो उधर भी करा दो, ये होता है। एग्जैक्टली ऐसा तो मेरे साथ बहुत होता है। कजन्स करते कभी यार कि यार ये बख्तावर बहुत आगे जा रही है हमसे, कजन्स की हाँ, जेलसी है। बहुत लोगों ने ट्राई किया बट उनसे इवन लैड भी क्लियर नहीं हुआ, तो फिर जाहिर है उन्होंने काफ़ी बातें बनाई, लेकिन बात वही आ जाती है, अगर आपके पेरेंट्स सपोर्टिव है ना, बिल्कुल। तो फिर आप कर सकते हो कुछ कर बातें सकते तो हो। बहुत बनाई। उन्होंने बोला कि लड़की जात है, ये क्या करेगी कचहरी में जाके, हाँ। और अपने बच्चों को वही टेस्ट दिलवाए तो वो रह clear नहीं गए। कर सके। ये बात वैसे होती है, बड़ी अच्छी बात की। ऐसे बख्तावर कुकिंग का शौक रखती हो, जी, ज़की की जी। तरह अच्छी अच्छी चीज़ें बना लेती हो? उनकी तरह तो आई डोंट नो, लेकिन हाँ कुकिंग करती रहती क्या मतलब क्या अच्छा बना लेती हो? हूँ। चाइनीज में पास्ताज, मैकरोनीज, अपने मतलब की चीजें। ज़की तुम नहीं बना सकते भाई, वो तो अच्छी चीज़ें बनाती है। ये तो वाकई बिल्कुल परिशे माशाल्लाह बहुत टैलेंटेड बच्ची है, तो माशाल्लाह उसको बहुत सारे खाने बनाना आती है। हाँ। कहती पास्ता बनाना आता है, सही। मैक्रोनी बनाना आता है, ये तो बड़ी बात कमाल की बात अच्छा, है। जब ये वकील बन जाएगी ना प्रॉपर, हाँ। तो मैं तुम पर एक केस करवाऊंगी। अच्छा, तो अच्छा पास्ता वगैरह बना लेते हो, ये चीज़ें बना लेते हो? जी जी। अच्छा, ये बताओ कि फ्रेंड सर्कल में फेमस हो, क्योंकि कुछ लोग होते हैं स्टूडेंट्स जो कि बड़े फेमस होते हैं, जी, जी। लाइक वो अगले डिपार्टमेंट वाले भी उनको डिस्कस कर रहे होते हैं, अपने जो है क्लास फेलोज जो बैक बेंचर्स होते हैं वो भी डिस्कस कर रहे होते हैं कि फलानी को देखा है, नखरा बड़ा है इसका, ये बड़ा है इसका। तो कुछ बच्चे होते हैं जो बड़े प्रोमिनेंट होते हैं। जी, जी। तो प्रोमिनेंट हो या बस साइड पे रहने वाली हो? मैं कोशिश नहीं करती कि मैं प्रोमिनेंट हूँ, लेकिन अपने कॉलेज में मैं बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हूँ। वो इसलिए भी, एक तो आई एम अ पोजीशन होल्डर, तो दूसरा हेयर स्टाइल भी कुछ ऐसा है, हाँ, हेयर कलर भी कुछ हेयर ऐसा कलर है। भी ऐसा है कुछ, और आई डोंट नो, लेकिन मैं बहुत लोगों को रूड लगती हूँ, जबकि ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। तो कुछ लोग की बस शक्लें ऐसी होती है, लेकिन वो होता नहीं है ऐसा। हाँ, तो कॉलेज शक्ल में से ज़रा ना? फ्रेंड सर्कल से मैं अवॉइड करती हूँ, फ्रेंड्स नहीं बनाती फ्रेंड्स ज़्यादा। नहीं बनाती। तो फिर टाइम कैसे पास करती हो, कहाँ जाती हो गेट टुगेदर करने के लिए? बस फैमिली और आप होते हो क्या? नहीं, कॉलेज से हट के मेरी फ्रेंड्स हैं, ओके, तो कॉलेज में नहीं बनाती? कॉलेज में नहीं बना। क्लास में टाइम कैसे पास करती हो यार? वो क्लास में खामोश बैठ के कितना टाइम कुछ बंदा पास कर लेता है? नहीं, एक्चुअली वहाँ पे बड़े अजीब किस्म के जो हैं वो स्टूडेंट्स हैं, और आपको तो पता ही, आगे जाके कचहरी में आपने देखे होंगे कई ऐसे वकील होते हैं, तो वो कॉलेज से निकल के ही वहीं पे जाते हैं। अच्छा। तो वो काफ़ी कॉलेज में भी ऐसे जाओ तो बातें शातें बनानी और इस तरह करना ना, अच्छा। तो फिर ऐसे लोगों के से मैं बड़ा दूर रहती हूँ। अच्छा, ये बताओ आपका आइडियल, मतलब कोई लॉयर, कोई एडवोकेट, कोई बैरिस्टर, कोई आइडियल है माइंड में कि यार मैं इसकी तरह बनना चाहती हूँ, इसकी तरह दलाइल देना चाहती हूँ, चाहे वो मेल है फीमेल है व्हाटएवर? आइडलाइज देखिए, करती हूँ हमारे किसी को? जो कायद-ए-आज़म थे, वो ऑब्वियसली वो एक बहुत अच्छे लॉयर थे। हाँ।
No तो doubt. आइडियलाइज तो हमें बेसिकली उन नहीं करना चाहिए। आई डोंट नो मैं जैसी बन सकती हूँ या नहीं बन सकती, बिल्कुल। लेकिन ऑब्वियसली आइडियल तो वही। आजकल के दौर में कोई पसंद है, कोई लॉयर, कोई एडवोकेट, बैरिस्टर आपको जो पर्सनली पसंद हो? कोर्ट कचहरी तो जाती होगी ना, तो उनके मोस्टली कहते होंगे ना फलां बंदा बहुत केसेस लेता है, बहुत बड़ा वकील है, बहुत बड़ा वकील है। सो किसी से इंस्पायर हो थोड़ी बहुत कि हाँ दलाइल अच्छे देता है, बात अच्छी करता है, स्ट्रॉन्ग है? ऐसे नहीं, अभी मेरा इतना ज़्यादा कचहरी में आना जाना नहीं हुआ। देख लो, इंटर्नशिप जब करोगी तो फंस जाओगी। दे कोई दो बात किसी के नहीं। बारे में स्टेटमेंट दे दो, क्योंकि यहाँ सारे वकील आते हैं। फ्राइडे को मेरा जुम्मे का दिन ही वकीलों का होता है, तो सारे बड़े बड़े वकील फ्राइडे को हमारे पास आए जाते हैं। देखिए जब तक मैंने काम नहीं किसी के साथ किया हुआ ना, अभी तो मैं किसी के बारे में कैसे बोल सकती हूँ कि ये बहुत अच्छा है, वो तो काम करने के बाद ही पता चल सकता है। ओके, लेकिन चलो बाकी होता है कि मतलब इंसान को आइडियल होता है कि यार मैंने इसकी तरह बात करनी। खैर एनी हो, चलो अब मुझे लग रहा है कि ये अपने आप से ज़्यादा मुतासर है, कुछ ऐसा ही है। ऐसा ही है कि कहो नहीं मैं अपने आप से ज़्यादा मुतासर हूँ, तो मैं ही हूँ, बस मैं खुद अपनी जो है इंस्पिरेशन हूँ। अच्छा ये बताओ कि फ्यूचर में वकालत के अलावा और क्या प्लान्स हैं? एक्टिंग की ऑफ़र आती है तो क्या करोगी? एक्टिंग की ऑफर ऐसे अभी मुझे घर से परमिशन तो नहीं है इस चीज़ की। लेकिन अगर आ जाती है और कैरेक्टर भी बहुत अच्छा है, इतनी प्यारी हो, मॉडलिंग की आ जाती है, एक्टिंग की आ जाती है, तो करोगी? I'll see, अगर कोई अच्छी चीज़ हुई तो। मतलब प्लान नहीं है तुम्हारा? ऐसे नहीं, कभी सोचा नहीं वैसे इस बारे में। बहुत सारी लड़कियां हैं जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से मतलब कर चुकी हैं, लेकिन अभी वो एक्टिंग के शोबे में बहुत आगे हैं। अच्छा तो फर्ज करो तुम एक अच्छा सा कैरेक्टर दे दे, जी। ये अब हम फर्ज कर रहे हैं ना, लाइक अब तुम्हारी फैमिली को भी इतराज तो नहीं होगा, तो कौन सा कैरेक्टर ज़्यादा अच्छा कर सकती हो? हीरोइन का, विलन का, या मतलब कोई सपोर्टिंग कैरेक्टर? विलन का अच्छा कर सकती हूँ। मुझे कंफर्म था इस लड़की के अंदर एक विलन छुपा हुआ है। मतलब कि वो किस तरह कैरेक्टर, वो जेलसी वाला करना चाहोगी, या बस रोड़े अटकाना चाहोगी, या कपल को मिलने नहीं देना, या फसाद में आग, खानदान में आग डालना है लोगों के अंदर, तो किस तरह कैरेक्टर पसंद करती हो? जो टेक्निकल किस्म के फसाद होते हैं, मतलब पता भी ना चले और तुमने पता भी काम ना कर चले। लिया और शक्ल से तुम मासूम ही दिख रही हो। यस। यार आजकल एक बड़ा मजे का ड्रामा शहर बानो चल रहा है हमजा अब्बासी का, तो उसमें जो किश्वरा कैरेक्टर अदा किया सवेरा नदीम ने, तो वो बड़ा खूबसूरती से वो कैरेक्टर अदा कर रही है। मतलब फील ही नहीं होता कि यार ये बड़ी डेविल पर्सनैलिटी है इनकी, या वो बड़ा लोग के लिए कर रही। तो ये ड्रामा मैं बड़े शौक से देखती हूँ, बड़ा मजे का लगता है मुझे। सो अब तुम भी यही करना चाहती हो? नहीं देखते हैं, अभी तो फिलहाल मेरे ऐसे कोई प्लान्स नहीं है। वैसे वो आपने मुझे पूछा है तो अच्छा बता दिया, नहीं तो मैंने भी जस्ट कहा कि चलो एज्यूम कर लेते हैं। खैर एनी हाउ, थैंक यू सो मच प्रोग्राम में आने के लिए। इस वक्त इसने इतना कोई धुआं लगा दिया कि मेरी तो डानू कतुन को पज़ में स्टार्ट शोबैदन माने। खैर एनी हाउ, थैंक यू सो मच वंस अगेन बख्तावर प्रोग्राम में आने के लिए, इतनी प्यारी प्यारी बातें करने के लिए। और मुझे उम्मीद है कि चोर हम मुझे वाले जिन कई दी अगर माँ ख्वाइन दे वक्त स्क्रीन गोरी अगर हम दे बख्तावर पर शांति राशि लॉ चकम द कवाना गुनान दा लॉ ज़रूर कवो ज़कच इंसान तकपल हकूक पल राइट्स और इवन के इदारे के या चर कार को या चर पाकिस्तान ओवरऑल और रोड्स बांधे हर शी इंसान तक पता ही तो डेफिनेटली दा फील्ड ब्रेक फील्ड दा जकी तास रेसिपी आई थिंक सो डिस आउट करा। थैंक यू सो मच जकी तास हम मनना ग्रानो कतन को चकम द प्रोग्राम टाइम खत्म शुए। थैंक यू सो मच जकी, थैंक यू सो मच वंस अगेन बख्तावर। थैंक्स टू शमा कुकिंग ऑयल एंड बनास में चिकन गुड़ सर अमरस तक कभी ग्रानो कतन को कजवान दो इंशाल्लाह सब बता सर ब्याह मुलाकात को सबापुर माता बख्तावर था जकी था मुझे पूरा टीम तरह को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।